निगरान शूरा से और अमीर अहले सुन्नत से इंशाअल्लाह मदनी फूल लेंगे। आज मैंने आपको एक बड़ा ही अजीब व गरीब वाक़या सुनाना है और उस वाक़े के तहत जो उलमा ने फिर मदनी फूल अता फरमाया। वैसे तो एक हिकायत है, दरअसल इसमें सीखना यह है कि शैतान किस तरह हमें फंसाता है, किस तरह जिसको कहे ना कि गुनाहों की तरफ ले जाता है। ऐसे ऐसे ख्यालात आते हैं और उसके हीले बहाने भी सिखाता है। और अब ज़रा गौर से सुनिएगा। एक रोज़ एक वकील साहब का ये वाक़या किताबों में लिखा कि एक वकील अपने घर के वॉशरूम में गुस्ल कर रहे थे, गुस्ल खाने में नहाते हुए अपनी घड़ी भूल गए और अदालत में बग़ैर घड़ी के चले गए। एक दोस्त ने पूछा कि घड़ी कहाँ है, तो कहा बस वो नहा रहा था तो गुस्ल खाने में आज घड़ी भूल के आ गया हूँ। अब वहीं एक ऐसा शख्स भी मौजूद था जो ठग था या चोर कह लें, बड़ा होशियार था, शातिर था। उसने सुन लिया कि वकील साहब की घड़ी घर में गुस्ल खाने में रह गई है। अब ये लोगों से वकील के घर का पता पूछते पूछते पहुंचा और उसी रास्ते में उसने एक मुर्गा भी खरीद लिया। वकील के दरवाजे पर उसने दस्तक दी और अंदर से एक बुढ़िया आई तो पूछने लगी क्या बात है। तो जो ठग था कहता है मुझे वकील साहब ने ये मुर्गा देकर भेजा है कि घर पे मुर्गा दे दो और मेरी घड़ी जो गुस्ल खाने में पड़ी है वो ले आओ। तो अब वो बुढ़िया वालदा होंगी, हो सकता है उनकी, वो गुस्ल खाने में गई तो वहाँ घड़ी भी पड़ी हुई थी। वॉशरूम से घड़ी उठाई, देखा मुर्गा भी भेजा है, मुर्गा रख लिया और घड़ी दे दी। तो और वो अब घड़ी लेके गायब हो गया। शाम को जब वकील साहब घर आए तो उनकी बीवी ने कहा कि उनकी जो ज़ौजा थी कि आपको घड़ी मिल गई, हमने भिजवाई थी। तो वकील साहब कहने लगे कौन सी घड़ी, मुझे तो कोई घड़ी नहीं मिली। तो कहा आपने तो एक शख्स को मुर्गा देकर भिजवाया था और कहा था कि घड़ी दे दो जो वॉशरूम में पड़ी है। वकील साहब हैरान, घर वाले भी हैरान कि ये क्या हुआ, कौन आया और कौन ले गया और मुर्गा भी दे गया। दूसरे दिन वो ठग वकील साहब के फिर घर आया और उसकी बीवी से कहने लगा कि अब वालदा नहीं थी, उनकी ज़ौजा थी, कि घड़ी वाला चोर मिल गया है, मुर्गा दे दें क्योंकि वो अदालत में पेश होगा। तो चुनाचे उन्होंने मुर्गा दे दिया। शाम को जब वकील साहब घर आए तो बीवी ने पूछा घड़ी मिल गई, तो कहा वकील ने कहा नहीं। तो अब ज़ौजा ने कहा कि आपने तो मुर्गा इसीलिए मंगवाया था कि घड़ी मिल गई है और वो केस कंप्लीट हो गया है। तो वकील सटपटा कर रह गया और वो कर भी क्या सकता था, नाचार चुपचाप अपने नुकसान को सहना पड़ा। इसके तहत ये वाकया, ये हिकायत बयान करके जो उलमा लिखते हैं कि इस घड़ी की जो चोर है ना, जो ठग है, उसकी मिसाल शैतान की है। क्योंकि जिस तरह वो ठग अपने दाव और लालच से मुर्गे का लालच दिया उसने और घड़ी ले गया और बाद में एक चाल के साथ मुर्गा भी वापस ले गया, कुछ बचने ही नहीं दिया ना। तो आज शैतान क्या करता है, पहले दुनियावी लालच का मुर्गा देकर हमारे दीन और ईमान की घड़ी को ले जाता है। बंदा कहता है, शैतान कहता है यार पैसे कमाने के दिन हैं, अभी तो एंजॉय करने के दिन हैं, अभी तो कोई बात नहीं, अगर डंडी मारते हो कारोबार में, हराम कमाते हो, झूठ तो सारे ही बोलते हैं ना, पैसे बना लो बाद में तौबा कर लेंगे। पहले वो गोया दुनियावी लालच का मुर्गा देता है और ईमान की घड़ी ले जाता है और कुछ अरसे के बाद वो उस मुर्गे को भी वापस ले जाता है। हराम कमाने वालों को हमने बर्बाद होते भी देखा, दुनिया में भी नाकामी रहती है और आखिरत का नुकसान भी खड़ा रह जाता है। खुदारा शैतान के वारों को समझिए, ये ऐसा मक्कार दुश्मन है हमारा नाजरीन। और हमें जब तक दुश्मन की चालों के बारे में ही नहीं पता होगा, जब तक ये मालूम ही नहीं होगा वो हमें कब कब कहाँ कहाँ कैसे बहकाता है, तो मुकाबला कैसे करेंगे। तो बराए करम इस दुश्मन के बारे में जानिए। कुरान ने इसको हमारा खुला दुश्मन कहा, इन्नहू लकुम अदुव्वुम मुबीन। लेकिन आजकल शैतान के बारे में मालूमात ही नहीं और उसकी चालों में आए चले जा रहे हैं, उसकी बातें माने चले जा रहे हैं। और शैतान कभी भी अपने बारे में भी नहीं हमें जानने देगा, क्योंकि इल्म दीन हासिल करेंगे, कुरान पढ़ेंगे, अहादीस पढ़ेंगे, बुजुर्गों के वाकयात पढ़ेंगे तो पता चलेगा ना कि शैतान कहाँ कहाँ से कैसे कैसे हमले करता है, किस तरह हमारे दिलों में दाखिल होकर, हमारे जहनों में दाखिल होकर हमारे ख्यालात को बदल देता है। तो इल्म दीन से दूर रहेंगे तो शैतान के मजे हैं। और आलिम दीन बनना या इल्म दीन सीखना शैतान के लिए कितना भारी है, इससे समझिएगा। और ये मलफूजाते आला हजरत में भी है कि एक रोज़ असर के बाद शैतान ने अपना तख्त बिछाया और शैतान के चेलों ने अपनी कारकर्दगी रिपोर्ट वगैरह पेश करना शुरू कर दी। किसी ने कहा मैंने इतनी शराबें पिलाई, किसी ने कहा मैंने एक तालिब इल्म को पढ़ने से बाज रखा। वो अलग अलग गुनाह सुनाते रहे, वो नॉर्मल रहा। लेकिन जब किसी ने ये कहा कि मैंने एक तालिब इल्म दीन को मदरसे जाने से, इल्म दीन सीखने से बाज रख दिया, रोक दिया, तो ये शैतान सुनते ही तख्त पर से उछला और उसको गले लगा लिया और कहने लगा अंता अंता, यानी तूने काम किया।
دوسرے شیاطین حیران کہ ہم نے اتنے بڑے بڑے کارنامے کیے، اتنے بڑے بڑے گناہ کروائے، کوئی شاباش نہیں، ایک بچے کو مدرسے سے روک دیا، اس پر اتنی بڑی شاباش۔ بہرحال شیطان نے کہا کہ چلو پھر میں تمہیں بتاتا ہوں کہ کیوں میں نے اس کو شاباش دی اور علم کیا چیز ہے، علم سے دور رکھنا کتنا ضروری ہے۔ بہرحال شیطان اپنے چیلوں کے ساتھ زمین پر آیا اور اب انسانی شکل میں ایک مسجد کے قریب کھڑا ہو گیا۔ اب ایک عابد یعنی عبادت گزار تھا، علم نہیں تھا۔ دیکھیں دیر از اے ڈفرنس بٹوین عابد اور عالم، سمجھنا بہت ضروری ہے۔ عابد وہ جو بغیر علم کے اگر عابد ہے، عبادتیں تو کر رہا ہے، نمازیں بھی پڑھ رہا ہے، روزے بھی رکھ رہا ہے، مگر علم دین نہیں ہے، تو بعض اوقات وہ عبادت ہی اس کے لیے سمجھے گناہ بن جاتی ہے، وبال بن جاتی ہے، کیونکہ علم نہیں ہوتا۔ بغیر علم کی عبادت بھی بعض اوقات ایسی مسٹیک ہوتی ہے جو گناہ کا سبب ہو جاتی ہیں۔ مثال کے طور پہ کسی کو اگر وضو ہی صحیح کرنا نہیں آتا اور وہ قرآن پڑھی جا رہا ہے، قرآن کو ہاتھ بھی لگا رہا ہے، یہ نماز پڑھ رہا ہے، تو وہ نماز بھی نہیں ہوگی۔ اور بعض صورتوں میں تو بے وضو بہت سارے ایسے کام ہیں، عبادتیں جو کرنے میں گناہ ملتا ہے۔ تو بہرحال اب وہ شیطان راستے میں کھڑا رہا اور ایک عابد عبادت گزار تہجد پڑھنے جا رہا تھا۔ ناظرین نماز نہیں، اتنا زبردست عابد تھا کہ تہجد پڑھنے جا رہا تھا۔ شیطان نے اسے روکا اور کہا کہ مجھے ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ عابد صاحب نے کہا جلدی پوچھو۔ جو عبادت گزار تھے، عالم نہیں تھے، ایک چھوٹی سی شیشی نکالی اور پوچھا کہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ اس چھوٹی سی شیشی میں آسمان اور زمین سب داخل کر دے؟ تو سارے آسمانوں اور زمینوں کو داخل کر دے۔ تو عابد کہتا ہے کہ کتنے بڑے آسمان اور زمین سارے شیشی میں کیسے داخل ہوں گے، یہ کیسے ممکن ہے؟ شیطان نے کہا بس ٹھیک ہے، آپ جائیے حضور، پڑھیے تہجد۔ یعنی اب اس شخص نے علم نہ ہونے کی وجہ سے اللہ کی قدرت کا انکار کر دیا۔ ایمان ہی چلا گیا نا، پڑھے تہجد جتنی پڑھنی ہے، جتنی نمازیں پڑھنی ہے، جب ایمان ہی چلا گیا تو پھر عبادت کس کام کی؟ تھوڑی دیر کے بعد جب فجر کا وقت ہو گیا تو ایک عالم دین گزرے، تہجد نہیں پڑھ رہے تھے، فرض نماز کے لیے آئے۔ کہا حضور آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ کہا جلدی کرو، مجھے نماز کے لیے جانا ہے۔ کہا حضور ایک شیشی ہے، بتائیے کیا اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ سارے آسمانوں اور زمینوں کو داخل کر سکتا ہے؟ عالم دین تھے نا، علم والے تھے، کہتے ہیں مردود تو مجھے شیطان معلوم ہوتا ہے، میرا رب چاہے یہ شیشی تو بہت بڑی ہے، ایک سوئی کے ناکے کے اندر کروڑوں کائنات کو، کروڑوں زمینوں اور آسمانوں کو داخل کر سکتا ہے۔ اور یہ کہہ کر وہ چلے گئے۔ اب شیطان نے اپنے چیلوں سے کہا کہ یہ ہے علم دین، بندے کو علم دین حاصل نہ کرنے دو، کیونکہ جب وہ عالم بن جاتا ہے تو وہ ہماری چالیں سمجھ جاتا ہے، وہ شیطان سے دور ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین اگر ہمیں سیکھنا ہے، اگر ہمیں شیطان کے بارے میں جاننا ہے، اپنے دشمن سے، اس کے واروں سے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا ہے، تو پھر ہمیں علم دین حاصل کرنا ہوگا، ہمیں پڑھنا ہوگا، ہمیں ایسے بزرگوں کی صحبت اختیار کرنی ہوگی کہ جن کے ذریعے ہمیں قرآن و حدیث کا علم حاصل ہو۔ ورنہ بعض اوقات لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہم بڑے نیک ہیں، ہم تو نیکیاں کر رہے ہیں، مگر اتنی ساری مسٹیکس ہوتی ہیں کہ سب کچھ ضائع ہو جاتا ہے۔ اب جس طرح مثال دیتا ہوں، ایک برائی کی مثال دیتا ہوں جس کے بارے میں حدیث پاک میں آیا، جس کا مضمون ہے کہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جس طرح آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ تو اب سارا دن عبادت کی، رات کو حسد کر لیا، تو گویا نماز روزے صدقے جمع کی اور خود ہی آگ لگا دی، کیونکہ حسد کے بارے میں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ اتنی بڑی برائی ہے۔ تو یہ وہ شیطان کے وار ہیں کہ جب تک جانیں گے نہیں، نہ جانے کیا کیا اندر پال کر بیٹھے ہوں گے، اپنے ہی اعمال خود برباد کر رہے ہوں گے۔ تو اللہ پاک مجھے اور آپ کو علم دین حاصل کرنا نصیب فرمائے، اور اسی لیے بار بار آپ دیکھتے ہوں گے مدنی چینل پر یہ ترغیب دلائی جاتی ہے کہ علم دین حاصل کیا جائے، چاہے وہ کتابوں کے ذریعے کیا جائے، چاہے وہ مدرسوں میں جا کر کیا جائے۔ خود مدنی چینل پھر اس پر بھی ماشاءاللہ جو علماء کرام کے سلسلے، خود امیر اہل سنت جب تشریف لاتے ہیں تو کتنے پیارے مدنی پھول علم دین سے متعلق بھی ہمیں ملتے ہیں۔ تو اس لیے پلیز اپنے آپ کو تیار کیجئے اور علم دین کی طرف آئیے۔ کچھ کالز سلسلے میں شامل کرتے ہیں انشاءاللہ۔